अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपकी खिदमत में ख्वाब में सांप देखने की 20 ऐसी ताबीरें रखने के लिए जा रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा कि जब वो रात को सोते हैं ना तो उन्हें तरह तरह के ख्वाब नज़र आते हैं, और बहुत सारे लोगों को जो है ना ख्वाब में सांप बहुत ज़्यादा नज़र आते हैं। आखिर कोई सांप किसी का पीछा कर रहा होता है, किसी ने अपने कपड़ों में सांप देखा होता है, अपने घर में सांप देखा होता है, इसी तरीके से सांप ने किसी को काट लिया होता है, या किसी ने काला सांप देखा, किसी ने सफ़ेद सांप देखा। तो तरह तरह के ख्वाब में जो है सांप नज़र आते हैं। आखिर इनकी ताबीरें क्या होती हैं? आपने भी अगर ख्वाब के अंदर सांप देख रखा है तो फिर आपके ख्वाब की ताबीर इस वीडियो में आपको बहुत आसानी से मिलने वाली है। तो आइएगा, बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से इस मुकम्मल वीडियो को देखिएगा। इंशाअल्लाह बहुत सारी चीज़ें आपको इससे सीखने को मिलेंगी। तो हज़रत अल्लामा इब्न सीरीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने इस ख्वाब की ताबीरें क्या क्या बताई हैं वो आप ज़रा समात करिएगा। नंबर 1, ख्वाब में अगर किसी ने सांप देखा, नॉर्मल अंदाज में देखा, जाते हुए आते हुए कहीं भी किसी भी तरीके से सांप देख लिया है, तो इसकी अलामत ये होती है, इस ख्वाब की ताबीर ये होती है कि उसका कोई ना कोई दुश्मन है, कोई पोशीदा दुश्मन है उसका। ठीक है, तो ख्वाब में सांप देखने की जो ताबीर है ना वो पोशीदा दुश्मन होने की अलामत है, निशानी है। नंबर 2, अगर किसी शख्स ने ख्वाब में देखा कि घर में सांप उसको नज़र आ रहा है, ठीक है, घर में सांप उसको नज़र आ रहा है, तो समझ जाना कि उसके घर में ही कोई उसका दुश्मन है। नंबर 3, हज़रत अल्लामा इब्न सीरीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं कि अगर ख्वाब में ये देखे कि सांप से हमारी लड़ाई हो रही है, ठीक है, लड़ाई हो रही है और सांप ने हमला कर दिया है, ठीक है, सांप ने हमला कर दिया है, तो ये इस बात की निशानी है और इस बात की दलील है कि आपका जो है दुश्मन से झगड़ा होगा और आपका दुश्मन से मुकाबला होने वाला है। अगर किसी ने ख्वाब में देखा कि सांप से हमारी लड़ाई हो रही है तो समझ जाना कि आपका दुश्मन से झगड़ा होने वाला है। इसकी ताबीर ये होती है। नंबर 4, चौथे नंबर पर आता है, अगर ये देखे कि सांप हम पर भारी पड़ गया है, ठीक है, लड़ाई होते होते सांप हम पर भारी पड़ गया है, तो उसकी ताबीर ये है कि दुश्मन हम पर गालिब आ जाएगा, दुश्मन हम पर गालिब आ जाएगा। तो इसकी ये ताबीर निकल के आती है। नंबर 5, 5वें नंबर पर आता है कि अगर किसी शख्स ने ऐसा ख्वाब देखा कि सांप ने उस शख्स को काट लिया है ना, सांप ने काट लिया है, तो समझ जाना इसकी ताबीर ये होती है कि दुश्मन से बहुत ज़्यादा आपको नुकसान पहुंचने वाला है, दुश्मन से आपको नुकसान पहुंचने वाला है। और नंबर 6, अगर ख्वाब में ये देखे कि उसने सांप को मार दिया है, तो इसकी ताबीर ये होती है कि वो दुश्मन पर गालिब आ गया है, वो दुश्मन पर गालिब आ गया है। नंबर 7, अगर ख्वाब में ये देखे कि सांप का गोश्त खा लिया है या तो इसकी ताबीर ये होती है कि दुश्मन का माल उसे मिल जाएगा, दुश्मन का माल उसे मिल जाएगा। नंबर 8, अगर ख्वाब में ये देखे कि उसने सांप के 2 टुकड़े कर दिए, कितने? 2, सांप के 2 टुकड़े कर दिए हैं, और तो उसकी ताबीर ये निकलती है कि दुश्मन से इंसाफ मिलेगा। हज़रत अल्लामा इब्न सीरीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं, चाहे कितना भी भयंकर झगड़ा हो गया हो और ख्वाब में ये देख ले कि सांप के उसने 2 टुकड़े कर दिए हैं, तो फिर उसे बहुत जल्दी इंसाफ मिलेगा और फैसला उसके हक में ही होगा, अगर सांप के 2 टुकड़े कर दिए हैं तब। नंबर 10, अगर किसी शख्स ने ख्वाब में देखा कि सांप मरा हुआ है, यानी मरे हुए सांप को ख्वाब में देखा, तो उसके ऊपर से कोई बला, कोई मुसीबत, कोई परेशानी टलने वाली है। जैसे मान लीजिए वो कोई मुसीबत आने वाली थी और उसने ख्वाब के अंदर मरा हुआ सांप देख लिया, तो समझो कोई बड़ी मुसीबत, कोई बड़ी बला उसके सर से टल गई, तो वो सदका व खैरात करे, ठीक है, और सदका व खैरात करने से बड़ी बड़ी मुसीबतें टल जाती हैं। नंबर 11, अगर किसी शख्स ने ख्वाब में देखा कि सांप उसके ताबे हो गया है और उसका कहना मान रहा है, तो समझो कि उसे कोई ना कोई ऊंचा मकाम मिलने वाला है, उसे कोई ना कोई ऊंचा मर्तबा मिलने वाला है। इसका मतलब होता है, हज़रत अल्लामा इब्न सीरीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं कि ख्वाब में ऐसा सांप देखा जो उसका कहना मान रहा है, उसके कहने पर चल रहा है, उसके इशारों पर चल रहा है,
تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کی بستی والے اس کا کہنا مان رہے ہیں، اس سے محبت کر رہے ہیں، تو اسے کوئی نہ کوئی بڑا عہدہ ملنے کی نشانی ہے، اسے کوئی نہ کوئی بڑا مقام ملنے کی نشانی ہے۔ نمبر 12ویں نمبر پر آتا ہے، اگر کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ سانپ اس کی آستین میں سے نکلا ہے، یعنی آستین یا گریبان سے سانپ نکلا ہے، یہ نکل رہا ہے، ٹھیک ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ اس کا بیٹا یا اس کا گھر کا ہی اپنا سگا کوئی نہ کوئی اس کا دشمن ہوگا۔ آستین سے سانپ نکلنا، گریبان سے سانپ نکلنا، تو اس کی نشانی اور اس کی تعبیر یہ ہوتی ہے کہ اسی کے گھر میں سے کوئی نہ کوئی مطلب دشمن ہوگا جو اس کا اپنا ہوگا۔ نمبر 13ویں نمبر پر آتا ہے، اگر کسی شخص نے خواب میں سفید سانپ دیکھا تو اس کی تعبیر یہ نکلتی ہے کہ اس کا دشمن ہے لیکن بڑا خطرناک ہے اور بڑا ہی سخت ہے، بڑا ہی خطرناک ہے اور بڑا ہی سخت اس کا دشمن ہے۔ اور نمبر 14، اگر کسی شخص نے خواب کے اندر ہرے رنگ کا سانپ دیکھا تو حضرت علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ اس کی تعبیر یہ نکلتی ہے کہ اس سے خزانہ ملنے کا اندیشہ ہے، اس شخص کو کہیں نہ کہیں سے خزانہ، کوئی رقم یا کوئی اس کا ایسا کام ہونے والا ہے جو اس کے لیے بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہوگا۔ نمبر 15ویں نمبر پر آتا ہے، اگر خواب میں یہ دیکھے کہ آستین سے سانپ نکل رہے ہیں تو اس کے بیٹوں میں سے، اس کے گھروں میں سے کوئی نہ کوئی دشمن ہوگا، دشمنی رکھ رہا ہوگا اور اس کی عزت نہیں کرتا ہوگا، اس کی تعبیر یہ ہوگی۔ نمبر 16ویں نمبر پر آتا ہے، اگر خواب میں کسی شخص نے یہ دیکھا کہ اس نے بستر پر سانپ مار دیا ہے یا سانپ مارا ہے تو اس بات کی دلیل ہے کہ اگر وہ شادی شدہ ہے تو اس کی عورت کا انتقال ہونے کا اندیشہ ہے، اگر وہ شادی شدہ ہے تو، اور اگر شادی شدہ نہیں ہے تو اس کے اوپر کوئی نہ کوئی مصیبت یا پریشانی آنے کا اندیشہ ہے۔ نمبر 17، حضرت علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ اگر خواب میں کسی نے یہ دیکھا کہ وہ سانپ کو مارنے بھاگ رہا ہے اور سانپ ہاتھ نہیں آ رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دشمن جو ہے نا بہت زیادہ ہوشیار ہے اور دشمن بہت زیادہ چالاک ہے جو اس کے ہاتھ میں نہیں آ رہا ہے۔ نمبر 18، اگر کوئی شخص خواب میں یہ دیکھے کہ سانپ کو مار کر پیڑ پر لٹکا دیا ہے تو سمجھو کہ جو اس کا دشمن ہے، جس سے اس کا جھگڑا ہوا ہے تو وہ پھانسی کے پھندے پر لٹکے گا، یعنی اسے پھانسی ہو سکتی ہے۔ نمبر 19، اگر گھر میں سانپ ہی سانپ نظر آ رہے ہیں، خواب میں یہ دیکھا کہ اس کے پورے گھر میں سانپ ہی سانپ نظر آ رہے ہیں تو سمجھو کہ آپ کے گاؤں میں آپ کے دشمن بہت زیادہ ہو چکے ہیں، آپ کے گاؤں میں آپ کے دشمن بہت زیادہ ہو چکے ہیں، اس لیے آپ کو احتیاط کی ضرورت ہوگی۔ اگر ایسا خواب آپ کو دکھائی دے جائے کہ گھر میں سانپ ہی سانپ نظر آ رہے ہیں تو پھر آپ کو اپنے گاؤں والوں سے ہوشیار رہنا ہوگا اور اپنی حفاظت رکھنا ہوگی۔ نمبر 20میں نمبر پر آتا ہے، اگر آپ نے دیکھا کہ کوئی بڑا اژدہا آپ کا پیچھا کر رہا ہے اور آپ بھاگ نہیں پا رہے ہیں، سمجھے، آپ بھاگ نہیں پا رہے ہیں، بھاگتے ہیں گر جاتے ہیں، بھاگتے ہیں گر جاتے ہیں اور اژدہا آپ کا پیچھا ہی کر رہا ہے تو سمجھ جانا کہ پھر یہ موت قریب ہونے کی نشانی ہے کہ موت آپ کے قریب ہے، کبھی بھی کسی وقت بھی آ سکتی ہے۔ تو اگر آپ کو یہ خواب دکھائی دے کہ سانپ آپ کا پیچھا کر رہا ہے تو پھر آپ کو اپنے اعمال کا محاسبہ کرنا ہوگا، 5 وقت کی نماز کی آپ ابھی سے پابندی کرنا شروع کر دیں اور آپ دنیا سے بے رغبتی اختیار کریں اور نمازوں سے پیار کریں، آخرت کی تیاری کرتے رہیں۔ موت کا کوئی بھروسہ نہیں ہے، یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ کو ایسے خواب آئیں گے تبھی موت آئے گی، کبھی بھی آ سکتی ہے، کسی وقت بھی آ سکتی ہے، لیکن میں تو یہی دعا کروں گا پروردگار آپ کا ہمارا سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے اور ہم سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سالا مقام عطا فرمائے۔ نیچے کمنٹ میں آمین ضرور لکھیے گا۔ اگر آپ نے خواب میں سانپ دیکھا ہے اور آپ کے خواب کی تعبیر اس ویڈیو میں نہیں آئی ہے تو آپ اپنا خواب کمنٹ میں لکھیے گا، انشاءاللہ آپ کے خواب کی تعبیر بتائی جائے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔